हम न सिर्फ अपनी अफवाज पाकिस्तान के शुक्रगुजार हूँ, उनको हदिया तबरीक पेश करें इन शहदा को, इन गाजियों को, जो लोग आज इस मुल्क के अंदर जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उसकी मैं समझता हूँ कि जितनी भी सख्त अल्फाज में मजम्मत की जाए वो नाकाफ़ी है। सैलाब ने बड़ी तबाही मचाई है, मौसमियाती जो चैलेंजेस हैं, मैंने मिनिस्टर जो क्लाइमेट चेंज हैं, इनकी जो सेक्रेटरी हैं, मैंने इनका जिम्मे लगाया, यू हैव टू कम अप विद अ प्रोग्राम। ये नहीं कि आप रातों रात जो मौसमियाती जो तब्दीलियाँ उससे हम उसको निपट लेंगे, बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। वज़ीर आज़म का क्लाइमेट और ज़रूरी इमरजेंसी का ऐलान। शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास से खिताब में कहा, नुकसानात से मुतल्लिक 1 हफ्ते में जायजा मुकम्मल होगा, वफाक अपना किरदार अदा करेगा, सूबे भी अपना हिस्सा डालेंगे। सैलाब ने पूरे मुल्क में बड़ी तबाही मचाई, 1000 लोग जाँ बहक हो चुके। माहौलियाती तब्दीली से एक दिन में नहीं निपटा जा सकता। वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों का एतराफ़। कहा, पाकिस्तानी कौम को अपने शोहदा पर फ़ख्र है, हमें अफवाज पाकिस्तान, शोहदा और गाजियों का शुक्रगुजार होना चाहिए। कुछ लोग मुल्क में जहरीला प्रोपेगेंडा और इदारों की तज़हीक कर रहे हैं। बैरून मुल्क और पाकिस्तान में बैठे फितने की शनाख्त और खात्मा करना होगा। काबीना इजलास का एलामिया जारी। कराची में तूफानी बारिश के बाद बाज़ इलाकों में अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल। बरसाती नाले बिफर गए। मलीर और लियारी नदी का पानी निश्तर बस्ती, ईसा नगरी समेत एतराफ की आबादियों में दाखिल। कोरंगी नदी में डूबने वाली गाड़ी में से 2 लाशें निकाल ली गईं। मजीद 3 अफराद लापता, तलाश जारी। वज़ीर आला सिंध का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। कयूमाबाद, चौरंगी और कोरंगी कॉजवे पर बारिश के बाद की सूरत हाल का जायजा। पानी की निकासी का अमल तेज करने की हिदायत। मुराद अली शाह सादी टाउन पहुंच गए। इलाका मकीनों से मुलाकात। मुतालिका इदारों को फौरी निकासी आपकी हिदायत। वज़ीर आला सिंध जिना एवेन्यू और स्कीम 33 भी गए। मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बारिश से 4 अमवात हुई, सूरत हाल काबू में है, सड़कों की मुरम्मत जरूरी है। सिंध हुकूमत इकदाम कर रही है। सैलाब के हवाले से हमारी तैयारियां मुकम्मल है। कराची में बारिश से थड्डो डैम ओवरफ्लो, पानी अतराफ के इलाकों तक जा पहुंचा। सुरजानी यूसुफ गोट में पानी घरों में दाखिल। सोहराब गोट, हसन मनान कॉलोनी ज़ेर-ए-आब। शहरियों की बड़ी तादाद घरों में महसूर। सोहराब गोट के करीब शफीक कॉलोनी में भी पानी भर गया। कोरंगी कॉजवे और दीगर सड़कें ज़ेर-ए-आब। मलीर से कोरंगी जाने वाला लिंक रोड भी मुतासिर। जहांगीर रोड पर बारिश के बायस 3 हट्टी के मकाम पर सड़क धंस गई। बारिशों के बायस शाहराह भुट्टो का एक हिस्सा भी धंस गया। सबसे ज्यादा सुरजानी टाउन में 129 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सैलाब मुतासरीन के नुकसानात के अजाले का ऐलान। जिसका जो नुकसान हुआ है उसका अजाला करेंगे। फसलों और घरों के नुकसानात का शफाफ तखमीना लगाने का अमल भी जारी है। जलालपुर पीरवाला को 8 किलोमीटर पुख्ता बंद की तामीर करके देंगे। अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ एक माँ, बहन और बेटी बनकर करना ही मेरा फर्ज है। वज़ीर आला पंजाब का जलालपुर पीरवाला की हिफाजत के लिए बनाए गए बंद का दौरा। उमरपुर रोड बंद पर मुतासरीन के मसाइल सुने। मरियम नवाज सैलाब मुतासरीन में घुल मिल गई। सैलाब मुतासरीन से मुलाकात, दादरसी की, मुतासरीन के साथ बैठकर खाना खाया। मरियम नवाज ने सैलाब मुतासरीन में इमदादी चेक तकसीम किए। कहा, सैलाब मुतासरीन की हर मुमकिन मदद की जा रही है। शहर और आबादी की हिफाजत के लिए इकदाम पर शहरियों ने वज़ीर आला मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। मरियम नवाज ने कहा, सब अच्छा है की रिपोर्ट कबूल नहीं, जब आप कहेंगे अच्छा है तो यकीन करूंगी। कराची में तूफानी बारिशों के बाद शहरी मुख्तलिफ मकामात पर फंस गए। पाक फौज के जवान, रेंजर्स और दीगर इदारे रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ। रिहायशी इलाकों से पानी की निकासी को यकीनी बनाया जा रहा है। मोटरवे M9, साइमा और सादी टाउन समेत मुतअद्दिद इलाकों में फंसे शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। ट्रैफिक की बहाली के लिए भी फौजी दस्ते फील्ड में आवाम की मदद में मसरूफ। मुतासरीन ने फौरी रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन पर पाक फौज का शुक्रिया अदा किया।
کراچی میں بارشوں کے بعد پیدا صورتحال بتدریج بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ ڈیم بھرنے اور شدید بارشوں کی وجہ سے لیاری ندی اور ملی ندی میں طغیانی آئی۔ سمندر میں اونچی لہروں کی وجہ سے بھی بارش کے پانی کے اخراج میں تاخیر ہوئی۔ سینئر وزیر سندھ شہرشیل انعام میمن کا بیان، کہا 24 سے 48 گھنٹوں میں بارش کا نیا سپیل آنے کی پیش گوئی ہے۔ حکومت سندھ مکمل الرٹ ہے۔ حالیہ بارشوں اور دریاؤں میں بڑھتے ہوئے پانی کے پیش نظر بڑے پیمانے پر ریسکیو اور ریلیف آپریشنز جاری ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی سربراہی میں تمام متعلقہ ادارے متحرک ہیں۔ بھارت نے پھر دریائے ستلج میں پانی چھوڑ دیا۔ بھارت کا ایک بار پھر پاکستان سے رابطہ، سیلابی ریلے سے متعلق آگاہ کیا۔ ہائی کمیشن کے ذریعے پاکستان سے رابطہ کیا گیا۔ دریائے چناب، ستلج اور راوی میں سنگین سیلابی صورتحال۔ ہیڈ پنجنت، گنڈا سنگھ والا اور ہیڈ سدناہی کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب۔ ہیڈ پنجنت کے مقام پر پانی کا بہاؤ 5,81,913 کیوسک ریکارڈ۔ دریائے ستلج میں بھکا پتن کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب۔ بہاول نگر میں دریائی بیلٹ سے ملحقہ 145 معاوضہ جات متاثر، سینکڑوں بستیاں سیلابی ریلے کی لپیٹ میں آ گئیں۔ خانیوال شورکوٹ ریلوے سیکشن 8ویں روز بھی بند۔ کہرول پکھا میں دریائے ستلج میں طغیانی، ٹبا وڈا کا حفاظتی بند بھی ٹوٹ گیا۔ سیلابی پانی متعدد آبادیوں میں داخل۔ حکومت نے نئے گیس کنیکشن پر عائد پابندی ختم کر دی۔ وفاقی کابینہ نے گھریلو استعمال کے لیے نئے گیس کنیکشنز پر عائد پابندی اٹھا لی۔ عوام کی سہولت کے لیے RLNG کے نئے کنیکشنز کا اجرا کیا جائے گا۔ RLNG درآمدی LPG سے 35% تک سستی ہوگی۔ پہلے سے درخواست دہندگان کو RLNG پر منتقلی کا آپشن بھی دیا جائے گا۔ وفاقی وزراء علی پرویز ملک اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری کی گفتگو، کہا کابینہ میں سیلاب کی صورتحال اور نقصانات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ دریائے چناب کے سیلابی ریلوں سے تباہی۔ مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور کے علاقے سید پور میں سیلابی پانی میں 8 افراد ڈوب گئے، جن میں سے 5 سالہ بچے کی لاش مل گئی۔ خاتون سمیت 2 افراد کو زندہ نکال لیا گیا، دیگر کی تلاش جاری۔ تمام متاثرین کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ ملتان کی بستی محمد پور گھوٹا میں سیلاب سے بڑے پیمانے پر نقصان، سینکڑوں ایکڑ رقبے پر فصلیں پانی کی نظر۔ متاثرین کی اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی۔ جلال پور پیروالا میں سیلابی صورتحال برقرار، پانی کے تیز بہاؤ کے باعث بند پر شدید دباؤ، انخلا کی ہدایت پر نقل مکانی۔ سعودی عرب سمیت کئی ممالک کی قطر پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت۔ شہزادہ محمد بن سلمان کا امیر قطر سے ٹیلی فونک رابطہ، ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ ترکیہ کی بھی حملے کی مذمت۔ ترک صدر کا قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ طیب اردوان کا کہنا ہے قطر کی خود مختاری کو نشانہ بنانا عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ آسٹریلیا، انڈونیشیا اور جاپان کی بھی اسرائیلی حملے کی شدید مذمت۔ آسٹریلوی وزیر خارجہ نے کہا اسرائیل نے خطے میں کشیدگی کو بڑھا دیا۔ انڈونیشیا کا اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرانے کا مطالبہ۔ جاپان نے اسرائیل کا حملہ قطر کی خود مختاری اور علاقائی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔